वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस सालिहीन ऑफिशियल। आज जमाना के अंदर पूरी दुनिया के अंदर ही हर मुल्क में हर शहर के अंदर एक फजा बनी हुई है कि आवाम मखलूक खुदा परेशानी का शिकार है, और जो उस पर हुक्मरान तबका होता है, कोई भी हुक्मरान बन जाए तो उसके अंदर दर्द दिल नहीं होता। मखलूक का, आवाम का दर्द होना, उसके मुताल्लिक जो है नरम गोशा होना, फिक्रमंदी होना। चूँकि अल खल्क़ु अयालुल्लाह, अल्लाह ने मखलूक सारी को अपना कुंबा कहा है। जो अल्लाह के कुंबे के लिए बेहतरीन सोचता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है उसको इज्जत देते हैं। अब लोग जो है परेशानी का शिकार हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें कुरान हकीम के अंदर हर परेशानी का हल बतलाया है, हर परेशानी का इलाज बताया है। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह जो है, जैसे वो हुक्मरान थे और आपने फरमाया जब आपका इंतकाल होने लगा, रिजा इब्न हया रहमतुल्लाह अलैह आपके पास आए। इमाम इब्न कसीर लिखते हैं कि आपसे कहा कि आपने अपने बच्चों के लिए, इतने बेटे हैं आपके और बेटियां हैं, आपने कुछ भी नहीं किया। तो आपने फरमाया मैंने इनको दीनदारी दी है और ये जाया नहीं होंगे। मैंने मखलूक का पैसा, अवाम का पैसा और जो है रियाया का पैसा मैंने इन पर नहीं लगाया, मैंने खींचा नहीं उनसे। मैं अल्लाह के यहाँ मुजरिम नहीं हूँगा। अब आप देखिए, एक ये वाकया है। फिर कुरान पाक के अंदर जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत का वाकया भी है, लेकिन कुरान हकीम में यूसुफ अलैहिस्सलाम की हुकूमत का वाकया भी है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुजूर किस तरह दुआ फरमा रहे हैं, तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन। और सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुजूर किस तरह दुआ फरमा रहे हैं, ये वाकयात हमें कुरान की जीनत मिलते हैं। और एक बादशाह हमें कुरान में मिलता है जिसे फिरऔन कहा जाता है, जिसने कहा था अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम सब में इस वक्त कायनात का सबसे बड़ा रब। और उसने ये दावा किया। कुरान पाक में एक बदतरीन इंसान है फिरऔन, जिसका दावा खुदाई अल्लाह ने यूं बयान फरमाया सूरह नाज़िआत के अंदर। अब ये फिरऔन का जो दावा था, उसने अपने दावे की दलील के तौर पर 70,000 बच्चों को ज़िबा कर उसने बनी इसराइल जो नबियों की औलाद थी उन पर मजालिम ढाने शुरू किए और उन पर जुल्म और तशद्दुद शुरू कर दिया। जब अवाम पर, अल्लाह की मखलूक पर, जब अल्लाह के बंदों पर जुल्म इंतहा तक पहुंच गया, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मसीहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिर भेजा। अब मूसा अलैहिस्सलाम का वो वाकया सूरह यूनुस के अंदर मौजूद है। सूरह यूनुस की आयत नंबर 88 नंबर आयत। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि अब फिरऔन नहीं जो है हदायत की तरफ आ रहा, अब उसको हदायत नहीं मिल सकती, उसने जुल्म की इंतहा कर दी है, लूट खसूट की इंतहा कर दी है, मजालिम की इंतहा कर दी है, अवाम पर तशद्दुद की इंतहा कर दी है। अवाम कमजोर आजिज आ चुके हैं, कुछ नहीं कर सकते, बस सिर्फ शोर ही कर सकते हैं या दिल के अंदर रो ही सकते हैं। बनी इसराइल जैसे आज हमारा मुआशरा है ना, फिर भी सोशल मीडिया पे कुछ ना कुछ दे देता है। बनी इसराइल तो हिल ही नहीं सकते थे, बोल ही नहीं सकते थे, जुल्म को भी नहीं बयान कर सकते थे हम पे क्या जुल्म हुआ है। उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर एक दुआ की थी। अगर आज वो दुआ आप सारी आवाम, सारे इंसान पढ़ना शुरू कर दें, अल्लाह आपको बेहतरीन हुक्मरान दे देगा, बेहतरीन लीडर दे देगा, बेहतरीन क़यादत दे देगा। जो लूट खसूट करने वाले हैं, क्योंकि इल्जाम तो एक दूसरे पे सारे लगाते हैं, लेकिन असल हमें अल्लाह से रजू करना चाहिए। हमें अल्लाह के हुजूर ये दुआ करनी चाहिए जो मूसा कलीमुल्लाह ने की है, और इसका सिला आपको मिला है मूसा कलीमुल्लाह को। और जो मुसलमान ये दुआ करेगा, कुरान की दुआ है, आपने आज तक नहीं सुनी होगी। कुरान आप सब ने पढ़ा है लेकिन गौर नहीं किया ना, क्योंकि अफला यतदब्बरुनल कुरान, कुरान कहता है इसमें तदब्बुर तो करो, इसमें तदब्बुर क्यों नहीं करते, गौर व फिक्र क्यों नहीं करते। मूसा कलीमुल्लाह ने अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को साथ जोड़ा और कहा चलो हम दोनों दुआ करते हैं, इसके जुल्म से अपनी आवाम को बचाएं, मखलूक को बचाएं। दो बंदों ने बैठकर दुआ की है, अल्लाह ने इस दुआ को ऐसे कबूल किया कि हलचल मचा दी। 6 लाख अपने मानने वालों के साथ समुंदर में, दरिया में गर्क हुआ या नहीं हुआ, और अल्लाह ने क़यामत तक उसे इबरत की निशानी बना। तो ये दुआ पढ़े आप, मर्द है, औरत, बच्चा है, बूढ़ा है, रोजाना 3 मरतबा ये दुआ पढ़ के अल्लाह के हुजूर सिर्फ दुआ करे, या अल्लाह हम तंग आ चुके हैं, मईशत हमारी कमजोर हो गई, हमारे मुल्क में बदअखलाकियां बढ़ रही, हमारे माहौल मुआशरे में अदम बर्दाश्त पैदा हो रही है, मुनाफरत बढ़ रही है, और एक दूसरे को जो है बर्दाश्त करने को हम तैयार, और मजहबी तौर पे हम बिल्कुल पसपा होते जा रहे हैं, इखलाकी तौर पे पसपा होते जा रहे हैं, और मुआशी तौर पे हम बिल्कुल जीरो हो चुके हैं और कसम पुरसी की तरफ जा चुके हैं, दिवालिया होने की तरफ जा
چکے ہیں. اب ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے ایک دعا پڑھیں. اب یاد رکھیں قال موسیٰ ربنا انک آتیت فرعون وملأہ زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا ربنا لیضلوا عن سبیلک. یہاں تک تو میں آپ کو بتا رہا ہوں موسیٰ علیہ السلام نے دعا سے پہلے یہ جملے کہے وقال موسیٰ ربنا اے اللہ انک آتیت فرعون وملأہ. یہ فرعون اور اس کے وزیروں نے، ٹولی ہوتی ہے نا ہمیشہ، ایک حکمران تو نہیں ہوتا گناہگار، ٹولی ہمیشہ گناہگار ہوتا. آپ جتنوں کو دیکھیں گے تو انہوں نے پہلے جملہ کہا. موسیٰ علیہ السلام نے ہمیں بتایا آج سے اگر آپ چلے جائیں 4000 سال پیچھے تو یہی حال تھا جو آج ہے. فرمایا ملأہ زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا. انہوں نے مال و زینت کو جمع کرنا شروع کیا ہوا ہے، عوام کے پیسے کو جمع کرنا شروع کیا ہوا ہے، اور لیضلوا عن سبیلک، اور تیرے بندوں کو تیرے رستے سے روکتے ہیں، دین کے کاموں سے روکتے ہیں، اخلاقیات سے روکتے ہیں، ان کو تربیت سے روکتے ہیں. جب یہ جملہ کہا نا آپ نے پہلے یہ پیش کیا یا اللہ میں اس لیے بددعا کر رہا ہوں، یہ جملہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے اندر یہ عیوب ہیں حکمرانوں کے اندر. اور آج وہ عیوب ہیں یا نہیں جو موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے عیوب بیان کیے تھے اور اس کے وزیروں کے، وہ آج ان وزیروں اور حکمرانوں کے اندر ہیں دنیا پوری کے اندر یا نہیں. اور بالخصوص اپنے معاشرے کے اندر ہم دیکھیں کہ اب دونوں عیوب بیان بڑے کرنے کے بعد کہ مال عوام کا جمع کرتے ہیں، لوٹتے ہیں، اور ساتھ فرمایا لوگوں کو دین سے روکتے ہیں، اور اس کے بعد فرمایا ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم. یہ دعا ہے جو آپ نے پڑھنی ہے، آیت نمبر 88 سورہ یونس. وہ دعا کے الفاظ ربنا اطمس علی اموالہم، اے اللہ ان کے مال چھین لے، ان سے یہ فائدہ ہی نہ اٹھا سکیں. اکثر مالداروں کو دیکھتے ہیں جو ایسا مال جمع کرتے ہیں نا، زمینیں ہتھیا کر لوگوں کا پیسہ، بیچاروں کو ڈاکٹر کہتے ہیں آپ نے یہ نہیں کھانا، یہاں تک کہ وہ کھانے سے ہی عاجز آ جاتے ہیں، صرف وہ سیلڈ کھا رہے ہوتے ہیں. اللہ ان سے روک لیتا ہے نا مال. ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم، اے اللہ ان کے دلوں کو تو مضبوطی سے بند کر دے، ہارٹ اٹیک ان کو کر دے. دونوں معنی اس کے امام راضی نے کیے ہیں کہ سارے جو ہے فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم، اور یہ نہیں ایمان لانے والے، سدھرنے والے نہیں ہیں، اب انہیں دردناک پکڑ میں لیا. یہ دعا ہر انسان کو روز 3 بار کرنی چاہیے. اگر ان کے مقدر میں ہدایت ہوگی ہدایت مل جائے گی، اگر اللہ رب العزت نے ان کو ہدایت دینی ہے دے دے گا انشاءاللہ. اس میں دونوں چیزیں پنہاں ہیں. لیکن آپ جو ہے کوسنے کے بجائے، کسی کی غیبت کرنے کے بجائے، کسی کا نام لے کر اس پر تبرہ کرنے کے بجائے آپ یہ دعا کریں جو ان عیوب کے اندر ہوگا اگر ہدایت مقدر ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ کو اس سے نجات مل جائے گی اور آپ کو اللہ رب العزت جو ہے بہتر. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دعا کی نا قال قد اجیبت دعوتکما، دعوتکما تسنیہ ہے، یعنی اللہ نے کہا میں نے آپ دونوں کی دعا کو قبول کیا، موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کی دعا کو. تو پتہ چلا کہ دعا جب 2 بندے کرتے ہیں تو آمین کہتے ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے. تو آپ یہ دعا کریں، 3 مرتبہ پڑھ کے دعا کریں. اگر ہر انسان یہ پڑھے، مرد عورت، آپ کا کوئی دشمن ہے جو آپ کو نقصان دینا چاہتا ہے، آپ کو کوئی بہت زیادہ اس نے آپ کو پریشان کر دیا ہے، تو آپ اس کا نام لے کر بھی یہ پڑھ سکتے ہیں. اگر جائز ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس نے حد درجے مجھ پہ ظلم کر دیا ہے، میں پھنس چکا ہوں، پھر آپ 3 مرتبہ یہ روز پڑھیں، اس کا نام لیں، پھر دیکھیں اس کے ساتھ کیوں ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ. کیوں کہ یہ وہ الفاظ ہیں جو موسوی ہیں، موسیٰ علیہ السلام کے الفاظ، اور اللہ نے ان الفاظ کے بعد جو آیت نازل کی ہے اس میں صاف کہا ہے قد اجیبت دعوتکما، میں نے آپ کی اس دعا کو قبول کر لیا ہے. یعنی یہ الفاظ قبولیت والے ہیں. اور جو مسلمان یہ پڑھے گا، میں نے جو نقشہ کھینچا ہے، اگر آپ کا کوئی مخالف ہے، دشمن ہے جو آپ کو دینی، ایمانی، اخلاقی یا معاشی طور پہ علل اعلان نقصان دینا چاہ رہا ہے، اور آپ کو شریعت کے روح سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ بندہ واقعی اب ہدایت کے قابل نہیں ہے، پھر آپ اس کو جو ہے نا یہ نظر میں رکھ کے، ذہن میں رکھ کر 3 بار روز یہ دعا پڑھیں. آیت کے الفاظ آپ ایک بار پڑھ لیں جو دعا کے الفاظ ہیں. ربنا اطمس، اب ربنا اطمس جو ہے یہاں پر علی اموالی جو لفظ ہے یا مال کا ذکر ہے سب سے پہلے، ٹھیک ہے نا. یہاں سے آپ نے شروع کرنی ہے فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم. یہ صرف جو ہے چھوٹا سا ایک جملہ ہے، لیکن آپ اس کو یاد کر لیں گے، روزانہ 3 بار پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کو سکون بھی آئے گا اور آپ کو اطمینان بھی ملے گا، اور اللہ تبارک و تعالی جو ہے آپ کی دعا کو مستجاب بھی فرمائیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.